बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्कियों को छुट्टी पर जाने के लिए एग्जिट री एंट्री या खुरूज ओदा हासिल करना ज़रूरी है। खुरूज ओदा की फ़ीस 100 रियाल माहाना है। ताम इब्तदाई तौर पर खुरूज ओदा 2 माह का जारी करवाया जा सकता है, जिसकी यकमुश्त फ़ीस 200 रियाल होती है। ये फ़ीस अदा करना ज़रूरी है। खुरूज ओदा के कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले गैर मुल्कियों को महदूद मुद्दत के लिए ब्लैक लिस्ट किया जाता है। ब्लैक लिस्ट की मुद्दत का तयन करना अहम है। जवाज़ात के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया है कि खुरूज ओदा की खिलाफ वर्जी पर 3 बरस की पाबंदी का हिसाब किस तरह किया जाएगा। सवाल का जवाब देते हुए जवाज़ात का कहना था कि खुरूज ओदा की मुद्दत का तयन इस्लामी साल हिजरी की तारीख से किया जाना चाहिए। तारीख का तयन खुरूज ओदा की इंतहाई मुद्दत ख़त्म होने के 1 माह बाद किया जाएगा। खुरूज ओदा की इंतहाई मुद्दत ख़त्म होने के बाद अगर उसकी मुद्दत में इजाफा न किया गया हो तो मुद्दत ख़त्म होने के 6 माह बाद जवाज़ात का खुदकार सिस्टम अस खुद कारकुन को खिर्ज वलमियत की कैटेगरी में शामिल कर देगा। स्पॉन्सर की जानिब से कारकुन को खिर्ज वलमियत की कैटेगरी में खुरूज ओदा की मुद्दत ख़त्म होने के 1 माह बाद शामिल किया जाएगा, जिसके लिए स्पॉन्सर के अफसर या मुकीम अकाउंट के जरिए जवाज़ात की तवासिल सर्विस को इस्तेमाल करते हुए दरख्वास्त दी जाती है। वाज़ेह है कि खुरूज ओदा की मुद्दत के दौरान वापस न आने वाले गैर मुल्की कारकुनों पर खुरूज ओदा कानून की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाती है, जिसके लिए खिर्ज वलमियत की इस्तिलाह इस्तेमाल होती है, जिसके मानी वापस न आने वाले के हैं। इस खिलाफ वर्जी के ज़ुमरे में आने वालों को 3 बरस के लिए मुमलिकत में ब्लैक लिस्ट किया जाता है, जिसके दौरान ऐसे अफराद सिर्फ अपने साबिक कफील के दूसरे वीज़े पर ही मुमलिकत आ सकते हैं। बसूरत दीगर 3 बरस मुकम्मल होने के बाद ही दूसरी कंपनी या स्पॉन्सर के वर्क वीज़े पर सऊदी अरब आ सकते हैं। मुद्दत के तयन में बाज़ अफराद की जानिब से ये गलती की जाती है कि वो तारीख का दुरुस्त हिसाब नहीं करते और इस्लामी साल हिजरी के दिनों का तयन करने में गलती कर देते हैं, जिसकी वजह से इन्हें दोबारा वापस भेज दिया जाता है। इसलिए इस अमर का ख्याल रखा जाए कि तारीख का तयन सऊदी अरब में मरवजा कमरी कैलेंडर के हिसाब से किया जाए ताकि गलती का इम्कान न हो। एक शख्स की जानिब से सवाल किया गया है कि कारकुन की फ़ाइल सीज है, इस सूरत में कफ़ालत तब्दील की जा सकती है या नहीं। सवाल का जवाब देते हुए जवाज़ात का कहना था कि कफ़ालत की तब्दीली के लिए लाजमी है कि कारकुन की फ़ाइल में किसी भी नौइयत की खिलाफ वर्जी दर्ज न हो। ख्याल रहे कि गैर मुल्की कारकुनों के इकामा का नंबर तमाम मामलात में फ़ीड किया जाता है, जबकि सऊदी शहरियों का शनाख्ती कार्ड नंबर सरकारी मामलात के लिए दरकार होता है। अगर किसी कारकुन के ज़िम्मे ट्रैफिक चालान हो या दीगर नौइयत की खिलाफ वर्जी दर्ज हो तो इस सूरत में सरकारी उमूर नहीं निपटाए जा सकते जब तक खिलाफ वर्जी दूर न की जाए। अनजान अफराद और इदारों को अतियात न दिए जाएं। सऊदी अरब में रियासती सलामती के इदारे ने खबरदार किया है कि अनजान अफराद और इदारों को अतियात न दिए जाएं। आपके अतियात दहशत गर्दी की फंडिंग के जुमरे में शामिल हो सकते हैं। अल अरबिया नेट के मुताबिक रियासती सलामती के इदारे ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि कभी अनजान अफराद आपके तसव्वुर से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं, इनके झांसे में न आएँ। अतियात सिर्फ लाइसेंस होल्डर्स इदारों को ही दिए जाएँ। रियासती सलामती के इदारे ने एक वीडियो क्लिप भी जारी किया है जिसमें दिखाया गया है कि बाज़ गदागर दौलत जमा करने के लिए बुरके में बच्चों के हमरा ये काम कर रहे हैं। अमन आमा ने बयान में मजीद कहा है कि स्पेशल सिक्योरिटी इदारे गदागरी का पेशा इख्तियार करने वालों को गिरफ्तार कर रहे हैं। जो भी गदागरी में मुलव्विस पाया जाएगा उसे कानूनी कार्रवाई के लिए मुताल्लिका इदारे के हवाले किया जाएगा। ईद के बाद घरेलू अमले पर इंश्योरेंस स्कीम लागू होगी। सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा है कि ईद के बाद मई के पहले हफ्ते से दरामद किए जाने वाले घरेलू अमले पर इंश्योरेंस स्कीम लागू होगी। अल इक्तिसादिया के मुताबिक वजारत के ज़राए का कहना है कि घरेलू अमले के दरामदी निज़ाम मसांद का तजर्बा किया जा रहा है। चेक किया जा रहा है कि आया मसांद सिस्टम घरेलू अमले की दरामद के मुआहदे के हवाले से इंश्योरेंस स्कीम जारी करने की पोजीशन में है या नहीं। सरकारी बयानात के मुताबिक इस फैसले से इंश्योरेंस कंपनियों से घरेलू मुलाजमत दरामद करने वाले को फायदा होगा। अगर मुलाजमत 3 माह के आजमाइशी मरहले के बाद मुलाजमत की बाकी मानदा मुद्दत के अंदर फरार होती है या ड्यूटी नहीं करती तो ऐसी सूरत में इंश्योरेंस कंपनी मुलाजमत तलब करने वाले को मुआवजा देगी। अगर घरेलू मुलाजमा को उसके कफील ने तनख्वाह न दी या उसकी हक तलफी की तो ऐसी सूरत में इंश्योरेंस कंपनी घरेलू मुलाजमा को बकाया जात
ادا کرے گی۔ وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کا کہنا ہے کہ گھریلو ملازمہ کی درآمد کے معاہدے کی انشورنس اختیاری ہے، لازمی نہیں ہے۔ مملکت میں ایک ہفتے کے دوران 3000 سے زیادہ گداگر گرفتار۔ سعودی عرب میں امن عامہ کے حکام نے کہا ہے کہ 22 سے 30 مارچ تک مملکت بھر میں 3719 گداگروں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ عکاظ اخبار کے مطابق محکمہ امن عامہ نے خبردار کیا ہے کہ سعودی قانون کے مطابق ہر طرح کی گداگری ممنوع ہے، کسی بھی عنوان سے گداگری کی اجازت نہیں ہے۔ محکمہ امن عامہ نے بیان میں کہا ہے کہ سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی گداگری کے انسداد میں تعاون کریں۔ مکہ مکرمہ اور ریاض ریجنز میں گداگروں کے خلاف 911 اور مملکت کے دیگر علاقوں میں 999 پر رابطہ کر کے اطلاع دی جائے۔ سعودی قانون کے بموجب گداگری کا انسداد وزارت داخلہ کے دائرہ اختیار میں آتا ہے۔ مقامی گداگروں کو حراست میں لے کر سماجی فلاحی اداروں کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ ان کی سماجی، ذہنی اور معاشی ضروریات کا جائزہ لے کر مسائل حل کیے جاتے ہیں، جبکہ قانون کی خلاف ورزیوں پر احتساب کے لیے متعلقہ عدالت کو معاملہ سپرد کر دیا جاتا ہے۔ عراق جانے کے لیے آن لائن اجازت نامے کی اجرا کی سہولت۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے عراق جانے کے لیے آن لائن سفر پرمٹ کی اجرا کی سہولت دی ہے۔ ابشر کے ذریعے عراق سفر کا پرمٹ آن لائن حاصل کیا جا سکے گا۔ عکاظ اخبار کے مطابق محکمہ پاسپورٹ نے بیان میں کہا ہے کہ اب تک عراق جانے کے لیے سفر پرمٹ کے اجرا کی باقاعدہ کاغذی کارروائی ضروری تھی، آئندہ یہ کام آن لائن ہوگا۔ جو لوگ عراق جانا چاہتے ہوں وہ ابشر کے ذریعے سفری پرمٹ آن لائن جاری کرا سکیں گے۔ یہ پرمٹ انہی لوگوں کو ملے گا جو مقررہ شرائط اور ضوابط پورے کر رہے ہوں۔ محکمہ پاسپورٹ نے طریقہ کار کی وضاحت کرتے ہوئے کہا ہے کہ امیدوار ابشر کے اپنے اکاؤنٹ پر جا کر خدماتی آپشن کا انتخاب کریں، پھر جوازات کا انتخاب کیا جائے، اس کے بعد نئی درخواستیں پیش کرنے والی سہولت کی نشاندہی کی جائے، اس کے بعد درخواست کی نوعیت متعین کی جائے۔ درخواست میں بتایا جائے کہ وہ مستثنی ملکوں کا سفری اجازت نامہ حاصل کیوں کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ذیلی عنوان ہوگا جس کے تحت عراق کے لیے سفر پرمٹ کی نشاندہی، پھر امیدوار اپنی رہائش کے قریب واقع کمیٹی کا انتخاب کرے، اس کے بعد درخواست مختصر ترین الفاظ میں تحریر کرے۔ بیان کے مطابق قومی شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی، سفر میں جانے والے اہل خانہ کے کارڈ کی فوٹو کاپی منسلک کی جائے۔ ویب سائٹ پر موجود اجازت نامے کا فارم بھی منسلک کریں۔ منسلک کاغذات کے خانے میں علاقے کے عمدہ یعنی کونسلر سے رہائش کا مصدقہ کاغذ بھی منسلک کرنا ہوگا۔ مسجد الحرم میں عمرہ زائرین کے لیے 100 دروازے کھول دیے گئے۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ نے زائرین کے بڑھتے ہوئے رش کو دیکھتے ہوئے عمرہ زائرین کی آمد و رفت کو آسان بنانے کے لیے مسجد الحرم میں 100 دروازے کھول دیے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے بیان میں کہا ہے کہ یہ فیصلہ ازدحام کو روکنے اور گھٹن کے واقعات سے بچنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں مسجد الحرم کی اسپیشل سیکیورٹی فورس کے ساتھ رابطہ ہے۔ حرمین شریفین انتظامیہ نے ٹویٹر پر بیان میں کہا ہے کہ مسجد الحرم کے 100 دروازے کھولنے سے زائرین اور عمرے کے لیے آنے والوں کو بڑی سہولت ہوگی، زائرین آسانی سے آ جا سکیں گے۔ یاد رہے کہ حرمین شریفین انتظامیہ زائرین کو رمضان کے دوران متعدد سہولتیں فراہم کر رہی ہے۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے بھی اقدامات کیے گئے ہیں۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق مسجد الحرم کے سینوں کی صفائی، دھلائی، سینیٹائزنگ، معذور، بزرگ اور مریض زائرین کو گولف گاڑیوں کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ لانے لے جانے کا بھی انتظام ہے۔ مسجد الحرم کے دروازوں سے آمد و رفت کے عمل کو منظم کیا جا رہا ہے۔ مسجد نبوی میں روزہ مبارکہ کے لیے یومیہ 16,000 پرمٹ۔ مسجد نبوی شریف کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان المبارک کے اختتام تک روزہ شریف آنے اور حاضری کے لیے 5 لاکھ کے قریب پرمٹ جاری کیے جائیں گے۔ عاجل نیوز نے ادارہ امور مسجد نبوی شریف کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ روزہ شریف کے لیے توکلنا اور اتمرنا ایپس کے ذریعے آنے والے، جن میں مرد و خواتین دونوں شامل ہیں، ان کے لیے یومیہ بنیاد پر 16,980 پرمٹس جاری کیے جاتے ہیں۔ 20 رمضان المبارک تک روزہ شریف کی زیارت کے لیے آنے والوں کو جاری کیے جانے والے پرمٹس کی تعداد 5,17,000 تک پہنچ جائے گی۔ رمضان شریف کے تیسرے عشرے میں یومیہ 11,095 پرمٹ روزہ شریف کے لیے جاری کیے جائیں گے۔ مسجد نبوی شریف کی انتظامیہ نے مردوں کے لیے صبح کے وقت روزہ شریف آنے کے لیے گیٹ نمبر 38 جبکہ شام کے وقت دروازہ نمبر 2 مخصوص کیے ہیں تاکہ آنے والے زائرین کو دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔
انتظامیہ کی جانب سے آنے والی زائر خواتین کے لیے صبح کے وقت گیٹ نمبر 24 جبکہ شام کے وقت دروازہ نمبر 24 اور 37 مخصوص کیا گیا ہے جہاں وہ زیارت کے لیے جا سکتی ہیں۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ متعین اہلکاروں کی جانب سے مسجد نبوی شریف آنے والے وہ افراد جنہوں نے روزہ شریف کے لیے پرمٹ حاصل کیے ہیں ہر ممکن سہولت فراہم کی جا رہی ہے تاکہ انہیں کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے اور اضافی ازدحام بھی نہ ہو۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔